बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। जुमेरात 19 दिसंबर का आगाज़ हो गया है। बात करेंगे उस डेवलपमेंट के बारे में, बल्कि बड़ी डेवलपमेंट के बारे में जो कि रात गए हुई है। आपको मालूम है कि गुज़श्ता रोज़ बुध के दिन 18 दिसंबर को अडयाला जेल में अल-कादिर केस की समाअत जारी थी, जिसका फ़ैसला महफूज कर लिया गया। उसके बाद रात गए बुलावा आया है अडयाला जेल से, भेजा गया है बुलावा, किन लोगों के नाम भेजा गया है और अब 72 घंटे बाकी हैं। इमरान खान साहब ने इतवार की डेडलाइन दी थी कि इतवार तक उनके मुतालबात पर पेशरफ्त नहीं होती, मुज़ाकराती कमेटी के साथ बातचीत का आगाज़ नहीं होता, तो फिर सिविल नाफरमानी की कॉल दी जाएगी। अब इस तमाम मामले पर सिविल नाफरमानी की कॉल पीटीआई के सर्कल्स में क्या चल रहा है, किन स्टेप से ये मामला हो सकता है, किन लोगों को बुलाया गया है, क्यों बुलाया गया है, उनकी मुलाकात हो जाती है तो उस सूरत में क्या होगा, और मुलाकात नहीं होती तो फिर क्या इम्कानात मौजूद हैं, इस हवाले से ज़रा तफसील के साथ बात करेंगे। और साथ ही हुकूमत ने पैंतरा बदला है। इस तमाम सिनेरियो में हुकूमत जो है अब उसने एक नया पत्ता फेंका है, एक नई चाल चली है। वो चाल क्या है, और उसमें हैरान कुन तौर पर जो राना सनाउल्लाह साहब ने गुफ्तगू की है और मुस्लिम लीग नून के सर्कल्स में जो बात चल रही है वो भी बहुत अहम है इस तमाम सिनेरियो में। लेकिन एक बात तय है कि ये वो फास्ट पेस डेवलपमेंट्स का टाइम है कि इससे पहले हुकूमत जो है वो ज़ाहिर है कि उसको कॉन्फिडेंस भी बहुत था। 26 नवंबर के बाद पब्लिकली जो है वो जो मर्ज़ी पोस्चरिंग रख रहे हों, लेकिन अब बड़ी तमानियत जो है वो मुस्लिम लीग नून के सर्कल्स में पाई जाती थी कि बस अब हमने पीटीआई का जो है वो कला कमा कर दिया है। लेकिन एक बात बड़ी हतमी नज़र आ रही है कि एक मरतबा फिर वो जो अफरा तफरी वाला टाइम है वो शुरू होने वाला है। और किस किस्म की अफरा तफरी हो सकती है, हुकूमत का कॉन्फिडेंस जो है वो क्यों अजीब व गरीब किस्म का आपको नज़र आ रहा है, इसके हवाले से ज़रा बात कर लेंगे। पहले मैं आपको बता दूं कि एग्जैक्टली जो अल-कादिर केस है उसका क्या मामला हुआ कि इमरान खान और बुशरा बीबी जो हैं उनके खिलाफ 190 मिलियन पाउंड केस जो है बनाया गया है। अल-कादिर यूनिवर्सिटी का केस है, ये अल-कादिर ट्रस्ट का केस है, लेकिन इसको हुकूमत की मंशा और ईमा के मुताबिक पाकिस्तान का तमाम मीडिया 190 मिलियन पाउंड केस कहता है। बहरहाल ये जो केस है, इस केस को तकरीबन 1 साल ये केस चला। इस केस का जो फ़ैसला है उसको तमाम दलाइल मुकम्मल होने के बाद महफूज कर लिया गया है और ये फ़ैसला जो है वो अब 23 दिसंबर को सुनाया जाएगा। अब ये चैमगोइयाँ चल रही हैं कि जो मैक्सिमम पनिशमेंट है वो इमरान खान साहब को सज़ा जो है वो सुना दी जाएगी और लगभग जो है वो 14 साल की, कुछ लोग बातें कर रहे हैं कि 14 साल की सज़ा जो है वो इमरान खान को सुनाई जाएगी। बुशरा बीबी के हवाले से 2 किस्म की आरा पाई जाती हैं कि हो सकता है कि बुशरा बीबी जो है उनको भी सज़ा सुनाई जाए, बल्कि जबकि कुछ लोग ये कह रहे हैं कि शायद बुशरा बीबी जो हैं उनको इस केस में सज़ा ना सुनाई जाए। बहरहाल ये केस जिस तरीके से चला, जिन बुनियादों पर चला, जिसमें एक्चुअली जो एक पार्टी पूरी मलिक रियाज है वो मौजूद ही नहीं है, तो इन एब्सेंशिया जो है वो ये तमाम मामला चल रहा है और ना आप उनको सज़ा सुना रहे हैं ना किसी और को। वाहिद शख्स जिसको सज़ा लगता ही है कि सुनाई जाने जा रही है वो इमरान खान साहब होंगे। अब ये जो डेवलपमेंट है ये हो जाती है और इसी दौरान आपको मालूम है कि मुज़ाकरात की बातचीत चल रही थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक कमेटी बनाई और कमेटी बनाकर कहा कि मुज़ाकरात किए जाएंगे। मुज़ाकरात के लिए हुकूमत की तरफ से बड़ी डिफरेंट किस्म की वाइब्स जो हैं वो दी जा रही थी और फिर रात गए राना सनाउल्लाह जो हैं वो बराजमान होते हैं और वो मीडिया के साथ जो गुफ्तगू करते हैं। जियो टीवी, मैं अब ये अंदाज़ा लगा रहा हूँ, मैं ख़बर सामने देख लेता हूँ तो वो किसके से बात की, लेकिन जाहिर है कि वो ऑफिशियल मीडिया पार्टनर के पास ही अक्सर जो है वो पाए जाते हैं। उसमें हैरान कुन तौर पर जो है वो राना सनाउल्लाह जो है, अब उनका जो पैंतरा या मुस्लिम लीग नून का पैंतरा सामने आ रहा है इस तमाम मामले में, वो ये है कि हुकूमत पीटीआई से जो भी बात करेगी वो इस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड रख कर करेगी। वैसे हैरान कुन बात है, ये वो राना सनाउल्लाह हैं जो अब से चंद रोज़ पहले पाकिस्तान के एक मेन स्ट्रीम टॉक शो के ऊपर बैठकर मोहम्मद मालिक साहब के साथ ये कहते हुए नज़र आए थे कि इदारों के मातहत, ये इस्टेब्लिशमेंट के मातहत है ये हुकूमत, तो ये हुकूमत जो है वो ऑन बोर्ड रखेगी इस्टेब्लिशमेंट को। इनकी और इनकी जो कैबिनेट है, काबीना के जो इनके कॉलीग्स हैं, उनके बारे में ये बात कही जाती है कि खुद से कुछ नहीं कर सकते, जो हुक्म आता है उस ऑर्डर को बजा लाते हैं और उसका बड़ा बरमला जो है वो इजहार भी करते हैं। यानी कि राना सनाउल्लाह साहब ने खुद बैठकर कह दिया कि हम जो है वो मातहत हैं,
پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور اداروں کے. بہرحال پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ آن بورڈ رکھیں گے، لیکن ساتھ ہی جو بات کی ہے اس میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اپروول جو ہے، اجازت جو ہے وہ نواز شریف صاحب سے لی جائے گی ان مذاکرات کی. پھر انہوں نے کہا کہ اسپیکر کے ساتھ، آپ کو معلوم ہے کہ جو اسپیکر قومی اسمبلی ہیں ایاز صادق، انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں میرا دفتر اور میرا گھر حاضر ہے حکومت اور اپوزیشن کے درمیان مذاکرات کرنے کے لیے، اور انہوں نے یہ آفر جو ہے وہ آن فلور دی. جس کے بعد رانا ثناء اللہ جو ہیں انہوں نے اب یہ اندیا دیا ہے کہ اتوار کے روز تک مذاکرات کا آغاز ہو سکتا ہے. اب دن جس کو کہا گیا ہے کہ مذاکرات کا آغاز ہو سکتا ہے، وہ دن وہی دن ہے جس دن کی ڈیڈ لائن ہے کہ اس دن تک مطالبات نہیں مانے جاتے تو اس صورت میں سول نافرمانی کی تحریک کی طرف بڑھے گی پاکستان تحریک انصاف. کن سٹیپ سے بڑھ سکتی ہے یہ ایک علیحدہ سوال ہے، لیکن جو اتوار کا دن جب حکومت رکھ رہی ہے اس کا واضح مطلب یہ ہے کہ ایک تو مطالبات جو رکھے گئے ہیں وہ مانے نہیں جائیں گے، دوسرا اس دوران جو اس کے فوری بعد جو ہے وہ عمران خان صاحب کو سزا جو ہے وہ بھی سنائی جا چکی ہوگی. رانا ثناء اللہ نے کیا کہا کہ پی ٹی آئی کو اگر سول نافرمانی کی تحریک چلانے کی جلدی ہے تو اپنا شوق پورا کر لیں. وزیر اعظم نے واضح طور پر ایوان میں کہا تھا کہ وہ ہر معاملے پر بات کرنے کے لیے تیار ہے. اب آپ حکومت کے وزراء کو دیکھیں کہ ایک ملک ہے جو آلریڈی اپنے ٹوٹل پوٹینشل کے شاید 20% کے اوپر کام کر رہا ہو. یعنی میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی شخص اچھا اندازہ لگانے والا، مثبت اندازہ لگانے والا یہ کہے گا کہ پاکستان کی کیپیسٹی یا پاکستان کا پوٹینشل جو ہے وہ اگر 100 ہے تو وہ 20 سے زیادہ جو ہے وہ ڈیلیور کر رہا ہے اس کے اوپر. تو ایک ایسے ملک میں پاکستان کی ایک مقبول ترین سیاسی جماعت کے لیڈر کی یہ کال کہ ہم سول نافرمانی کی طرف بڑھ سکتے ہیں، اس کو اپریشیٹ کرنا اور اس پر مقابلے بازی کرنا کہ آپ نے اپنا شوق پورا کرنا ہے. میں نہیں سمجھتا کہ ظاہر ہے کہ سردی کا موسم ہے، کتنے لوگ ہوں گے جو اپنے گیس کے میٹر اتروانا پسند کریں گے کہ وہ گیس کا بل ادا نہ کریں گے. یہ کوشچن ہے، یہ ایک ٹرکی کوشچن ہے ہم سب کے لیے کہ کیا یہ ممکن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو فالوورز ہیں اگر عمران خان یہ کال دیتے ہیں وہ یہ کرنے پر راضی ہو جائیں، اپنے بجلی کے میٹر اتروانے پر راضی ہو جائیں. دیگر بہت سارے معاملات ہوتے ہیں اس میں، اور پھر ریمیٹنسز والا معاملہ ہے. ایک بات جو حکومت بڑے تواتر کے ساتھ کر رہی ہے کہ یہ بہت ہی کوئی نیگیٹو چیز ہے. پرامن احتجاج کے طریقہ کار جتنے بھی موجود ہیں ان میں سے ایک طریقہ کار جو ہے وہ یہ سول نافرمانی بھی ہے. وہ طریقہ کار جو ہے وہ ماضی میں بھی اپنایا جاتا رہا ہے. یہ پرامن طریقہ ہے، اگر آپ نے بل کوئی چیز استعمال نہیں کرنی تو آپ استعمال نہ کریں. زور زبردستی تو نہ آپ کو بجلی بیچی جا سکتی ہے، نہ گیس بیچی جا سکتی ہے، نہ آپ کو یہ مجبور کیا جا سکتا ہے کہ آپ بینکنگ چینل کے ذریعے ہی پیسے بھیجیں. اگر آپ کسی اور طریقہ کار سے بھیج رہے ہیں، کسی اپنے رشتہ دار کے ہاتھ جو ہے وہ پیسے بھجوا رہے ہیں، ایک سرٹن اماؤنٹ ہے جس کو آپ رولز کے مطابق پاکستان لا سکتے ہیں، پاکستان سے لے جا سکتے ہیں. تو کیا یہ طریقہ کار، یہ ایک علیحدہ بحث ہے کہ تحریک انصاف کو یہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. اس بحث سے ہٹ کر اس تمام معاملے میں لیٹس جسٹ سے کہ ایک ملک جو آلریڈی 20% کے اوپر اپنی پوٹینشل کے آپریٹ کر رہا ہے، وہاں پر حکومت یہ بار بار ابھارے پاکستان تحریک انصاف کو کہ آپ نے اپنا شوق پورا کرنا ہے تو کر لیں. تو لیٹس جسٹ سے کہ وہ تحریک انصاف اس 20 میں سے صرف 10% جو ان کے فالوورز ہیں وہ اس تحریک میں حصہ لینے کے لیے راضی ہو جاتے ہیں یا اس کا حصہ بن جاتے ہیں. تو اس صورت میں اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ملک 20 پہ آپریٹ کر رہا تھا وہ 18 پر آ جائے گا. کیا ہم یہ افورڈ کر سکتے ہیں؟ حکومت جو ہے وہ اس میں جس قسم کا رویہ رکھ رہی ہے. اب یہ بھی بات کی جا رہی ہے کہ کوئی 7 رکنی کمیٹی جو ہے وہ بن جائے گی. یہ اب بات چیت چلنا شروع ہو گئی ہے اور اس میں مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی اور MQM ان کے لوگ شامل ہوں گے. یہ وہ ٹیم ہے جو مذاکرات کرے گی پاکستان تحریک انصاف کی ٹیم کے ساتھ. مطالبات وہاں سے کیا رکھے گئے ہیں؟ وہاں سے مطالبہ یہ رکھا گیا ہے کہ آپ جو 26 نومبر ہے اور 9 مئی ہے ان دونوں معاملات پر جوڈیشل جو کمیشن ہے وہ بنا دیں. سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 سینئر موسٹ ججز، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور جسٹس یحییٰ آفریدی، یہ جو ہے اس کی تحقیقات کر لیں. ایک انکوائری کمیشن جو ہے وہ بنا دیا جائے اور اس معاملے کو ونس اینڈ فار آل سیٹل کیا جائے. اب یہ ایک جائز مطالبہ ہے. پاکستان جس سیاسی گرداب کا شکار ہے، جس سے گزر رہا ہے، اس میں ظاہر ہے کہ یہ ایک ایسا معاملہ ہے کہ جو ایک وائبل سلوشن کی طرف اس تمام سیاسی لڑائی کو، اس قضیے کو لے جا سکتا ہے. لیکن ظاہر ہے کہ حکومت جو ہے وہ بہت ہی اہم ترین سوالات ہیں جن کا شاید جواب نہیں دینا چاہتی. لہٰذا یہ جوڈیشل
कमीशन वाला मामला, इंक्वायरी कमीशन वाला मामला एक नो गो एरिया नज़र आता है। दूसरा मुतालबा है कि सियासी कैदियों को रिहा कर दिया जाए, और सियासी कैदियों में ज़ाहिर है कि इमरान खान खुद शामिल हैं। वो समझते हैं कि मैं भी एक सियासी कैदी हूँ, और पूरी दुनिया का मीडिया इसके ऊपर बात करता है, पाकिस्तानी मीडिया बात करता है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से इसके ऊपर बात करते हैं कि ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ उसको फॉलो नहीं किया गया। और हैरान कुन तौर पर एक शख्स जो कि शायद जिसके ऊपर एक भी मुकदमा नहीं था, एक्टिव मुकदमा नहीं था, 2022 के महीना अप्रैल के महीने तक कोई मुकदमा नहीं था, और आज वो 150-200 मुकदमात, अभी नए मुकदमात शामिल होने के बाद कितने हो चुके हैं ये तो मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन इतने मुकदमात जिसके ऊपर बन गए हैं, तो ये कैसे हो सकता है कि ये तमाम के तमाम मुकदमात जो हैं वो किसी लीगल स्टैंडिंग जो है वो रखते हों। तो ये जो रिहाई वाला मुतालबा है, इसके ऊपर भी पेशरफ जो है वो मुमकिन वहाँ तो हो सकती है। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि हुकूमत जो है, ये निज़ाम जो है, ये अफोर्ड नहीं कर सकता है कि इमरान खान को रिहा किया जाए। इमरान खान की रिहाई की सूरत में ये हुकूमत ऑलरेडी जिस किस्म की चल रही है, एक कॉल आती है, मुल्क बंद हो जाता है, इंटरनेट बंद हो जाता है, सड़कें बंद हो जाती हैं, हॉस्पिटल्स जाने के रास्ते बंद हो जाते हैं, स्कूल बंद हो जाते हैं, दफातर बंद हो जाते हैं, एक कर्फ्यू का समा होता है, स्टैंड स्टिल पर आ जाता है पूरे का पूरा मुल्क। वो मुल्क इमरान खान को अडियाला जेल से बाहर निकालना कैसे अफोर्ड कर सकता है? गुज़श्ता तकरीबन 500 से ज़ायद दिन, 502 दिन हो चुके हैं टू बी प्रिसाइज, इमरान खान जेल में है, और इस दौरान इमरान खान जो हैं वो जिस किस्म की पॉलिटिकल फिगर बन चुके हैं, जिस पॉपुलैरिटी के ग्राफ की महराज के ऊपर वो बैठे हुए हैं, उनका बाहर आना तो बिल्कुल भी सरीहन कतन अफोर्ड नहीं किया जा सकता। दीगर जो कैदी हैं शायद उनके बारे में पेशरफ्त हो सकती है, और इसलिए ये कमेटी वाला मामला जो है वो हुकूमत करती या करना चाहती है, नज़र आता है कि वो ये करे। अब राना ज़नाउल्लाह ने यहाँ पर ये कहा कि पीटीआई जो है वो मुल्क का नुकसान करना चाहती है, बाहर रहने वाले अपने प्यारों को पैसे भेजते हैं, ये मुल्क का नुकसान करना चाहते हैं। अब इसमें ज़ाहिर है कि टेक्निकली ये बात भी अभी समझने वाली है कि इमरान खान ने पैसे भेजने से मना करना है अपने फॉलोवर्स को, या उनको ये कहना है कि आप पैसे जो है वो हुकूमत के ज़रिए बैंकिंग चैनल से ना भिजवाएं। ये मेरा ख्याल है कि वो मामला है। और फिर ज़ाहिर है कि जब पैसा दीगर ज़राए से, दीगर मीन से आता है, तो फिर फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जैसे मामला जो हैं वो भी जो है वो जो कानून साजी है, जो उनके कवायद ज़वाबित और रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, वो उसकी इजाज़त नहीं देते। अब इस सारे मंजरनामे में जब ये तकरीबन पता चल गया, ये बात ज़बान ज़द-ए-आम है कि इमरान खान को सज़ा, बड़ी कड़ी किस्म की सज़ा जो है वो पनिशमेंट इसमें मिलने जा रही है, उनको सज़ा सुनाई जानी है, तो फिर अभी रात के वक्त ये डेवलपमेंट हुई है कि जो लोग इमरान खान की टीम वहाँ पर मौजूद थी, वकला की अदालत में जो दलाइल दे रहे थे, अलीमा जो सलमान सफदर हैं, दीगर लोग हैं वहाँ पर मौजूद थे, उनके ज़रिए इमरान खान ने बुलावा भेजा है, पैगाम भेजा गया है जनाब उमर अयूब साहब को, असद कैसर साहब को, सलमान अकरम राजा साहब को, अली अमीन गंडापुर साहब को, साहबजादा हामिद रज़ा, राजा अलामा राजा नासिर अब्बास साहब और हामिद खान साहब को मुलाकात के लिए आज जो है वो अडियाला जेल बुला लिया है, और कमेटी की मुलाकात के लिए जेल इंतज़ामिया को दरख्वास्त दे दी गई है। मुलाकात के लिए इमरान खान ने इन तमाम लोगों को बुलाया है, जिसका मतलब यह है कि मुज़ाकराती कमेटी के लोग शामिल हैं इसमें अलामा राजा नासिर अब्बास साहब शामिल हैं, यानी कि इत्तेहादी जो हैं उनको भी बुला लिया है, और अली अमीन गंडापुर मौजूद होंगे। अली अमीन गंडापुर जो है वो वज़ीर आला भी हैं, उनके बारे में मुख्तलिफ़ किस्म की आरा पाई जाती हैं। कुछ लोग कहते हैं कि वो जो है वो शायद मुखलिस नहीं है, वो इमरान खान साहब के साथ नहीं है, इमरान खान साहब का फ़िल वक्त तो उनके ऊपर ट्रस्ट कायम है, उन्होंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे उनका अदम एतमाद ज़ाहिर होता हो अली अमीन गंडापुर पर। और हामिद खान साहब को जो बुलाया गया, ज़ाहिर है कि जो लीगल मैटर्स हैं उनमें इमरान खान जो हैं वो हामिद खान साहब पर स्टिल ट्रस्ट करते हैं, हालांकि हामिद खान साहब के बारे में भी बड़ी मुख्तलिफ़ किस्म की आरा मौजूद हैं। अभी पिछले दिनों आपको याद होगा कि जो धांधली का केस है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए शायद सबसे इम्पॉर्टेंट केस, साल 2024 में जिस बात का सबसे ज़्यादा वावेला रहा, वो था कि फॉर्म 45 पर रिज़ल्ट कुछ और था, फॉर्म 47 पर कुछ और था, धांधली हुई 8 फरवरी के इलेक्शंस में। और ये बात सबको मालूम है कि इस तरह का इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं हुआ। तो ऐसा केस जब फाइनली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लगा, तो हामिद खान साहब ने कहा मेरी तैयारी नहीं है, और उस केस को सरमा की तातीलात के बाद तक मुलतवी कर दिया गया। बहरहाल हामिद खान साहब को भी बुलाया, इन तमाम लोगों को भी बुलाया। 72 घंटे का वक्त जो है वो बाकी है, और 72 घंटे पहले
عمران خان صاحب جو ہیں ان کو ان لوگوں کو بلایا ہے ملاقات کرنے کے لیے، جس میں ظاہر ہے کہ ابھی تک تو رابطہ نہیں ہوا، کوئی رابطہ نہیں ہوا پاکستان تحریک انصاف، یعنی ایٹ لیسٹ یہ بات جو ہے وہ جن لوگوں سے میری بات ہوئی ہے اس کمیٹی میں شامل، ان کے مطابق ابھی تک کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، حکومت کی طرف سے اس مذاکراتی ٹیم کے ساتھ، کجا یہ کہ ان کے جو مطالبات ہیں اس پر کوئی مثبت پیش رفت سامنے آئے۔ تو الٹیمیٹلی اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر بھی یہ رائے موجود ہے کہ شاید سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ لانچ کرنے سے یا ریمیٹنسز کو بلاک کرنے کے حوالے سے، ڈائیورٹ کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ کال دینے سے لڑائی شاید اس نہج پر پہنچ جائے گی جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہوگی، جبکہ بہت زیادہ لوگ پاکستان تحریک انصاف میں یہ سمجھتے ہیں کہ لڑائی تو آلریڈی اس نہج پر پہنچ چکی ہے جہاں سے واپسی ممکن نہیں ہے۔ تو پھر اب تو یہ تو اسٹرگل فار سروائیول ہے، اور سروائیول ہوگا فٹسٹ کا، لڑائی کرنی ہے تو پٹ اپ اے گڈ فائٹ۔ یہ بھی موقف، یہ دو قسم کے موقف جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف میں پائے جاتے ہیں۔ کون سا موقف ڈومینیٹ کرے گا یہ فیصلہ جو ہے وہ اسی ملاقات میں ہوگا، یہ باہر نکل کر اسی کے اوپر جو ہے وہ ظاہر ہے کہ اس کی تفصیلات شیئر کریں گے، اور اگر یہ مختلف سٹیپس میں کر دیا جاتا ہے اس کو اتوار والے دن سے یا پیر والے دن سے، یا پھر اس کے بعد ایک مزید ڈیڈ لائن دے دی جاتی ہے، یہ اگین ایک کوسچن ہے۔ لگتا یہی ہے کہ عمران خان صاحب نے جس فائنل کارڈ کا تذکرہ کیا تھا فائنل کال کے بعد، وہ فائنل کارڈ یہی تھا، لیکن یہ کتنا ایفیکٹو ہوگا، ایفیکٹو ہو یا نہ ہو، ایک بات طے ہے کہ ایک افراتفری اور کیوس جو ہے وہ موجود ہوگا جو حکومت کو کسی بھی طور سوٹ نہیں کرتا، خاص طور پر جب عالمی سطح کے اوپر بڑی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں۔ میں گزشتہ 2 دن سے بات کر رہا ہوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر جگہ وہ رچرڈ گرینل کی ٹویٹس کا تذکرہ چل رہا ہے، امریکہ میں ایک تبدیلی آ رہی ہے، اور جو انٹرنیشنل جو سینیریو ہے اس نے بڑا پلٹا کھانا ہوتا ہے امریکہ میں الیکشنز کے بعد۔ تو بین الاقوامی سطح پر ایک ایسا ملک جس کے بارے میں ظاہر ہے کہ آلریڈی کہ ہمارا کس قسم کا امیج ہے انٹرنیشنلی وہ آپ کو معلوم ہے، تو وہ حکومت جو اس وقت چاہتی ہے، یا ظاہر ہے کہ چاہتی تو ہوگی کہ انویسٹمنٹ آئے، معیشت جو ہے وہ بڑا بہترین طریقے سے حکومت پرفارم کرتی ہوئی نظر آئے، جو دل درد ہیں وہ دور ہو جائیں، معیشت کا پہیہ چلنے لگ جائے، سرمایہ کاری آ جائے۔ تو اگر کسی ملک میں آلریڈی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی موجود ہو، عدم استحکام موجود ہو، اور وہاں پر پھر جو اس ملک کی سب سے پاپولر سیاسی جماعت ہے وہ سول نافرمانی کی تحریک کا اعلان کر دے، وہ کامیاب ہو یا نہ ہو، تو انٹرنیشنلی جو ہے وہ کسی بھی سرمایہ کار کو کنونس کرنا، کسی بھی ملک، کسی بھی کمپنی کو انویسٹمنٹ کے لیے راضی کرنا کہ آپ آئیں اور آپ آ کر اس ملک میں اپنے قیمتی سرمایہ لگا کر یہاں پر کاروبار کریں، وہ کس طریقے سے آپ اس کو کنونس کر سکتے ہیں جب ناکام صحیح، مکمل عمل درآمد نہ ہونے والی صحیح، لیکن ایک جو ہے وہ کال موجود ہو کہ آپ لوگوں نے اپنے بجلی کے بل نہیں دینے، گیس کے بل نہیں دینے، فلاں کام نہیں کرنا، فلاں کام نہیں کرنا۔ جو سول ڈس اوبیڈینس والا معاملہ ہے یہ بڑا ہی سیریس ہے، حکومت اس کو جتنا نان سیریس لے رہی ہے یہ اس سے کہیں زیادہ سیریس ہے، اور بہت زیادہ باٹل نیکس جو ہیں وہ کریٹ ہو سکتے ہیں۔ فیصلے کی گھڑی ہے، آپ یوں سمجھ لیں، اور اتوار تک اس تمام معاملے کا جو نیا رخ ہے، جو بھی رخ ہے وہ سامنے آ چکا ہوگا، جس پر گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔